नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान गिरामी, सिलसिला अस्माउन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैं साजिदा सलीम आपके साथ, और आप इस सिलसिले को मेरे जो नाज़रीन इसको देख रहे हैं वो जानते हैं कि हम अस्माउन नबी में से किसी एक इसम पाक के ऊपर गुफ्तगू करते हैं। गुफ्तगू क्या करते हैं? सादत हासिल करते हैं, तौफीक हासिल करते हैं किसी भी नेक अमल की। और मेरे साथ इस नेक अमल में शरीक होती हैं हमारे वतन अजीज़ की मारूफ़ और मुख्तदर सनाख़ान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नाख़वानी में अपनी पहचान आप रखने वाली, कलाम का इंतखाब करने वाली ताबिंदा लारी साहिबा। मैं सबसे पहले आपको खुशामदीद इस प्रोग्राम में कहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ताबिंदा, हम मिदहत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अशार के ज़रिए, कलाम के ज़रिए, खुशलानी के ज़रिए, और मैंने कोशिश की है कि मैं मिदहत और खुसूसियात को नसर की सूरत में बयान करूं। और ज़ाहिर है कि ये हमारे मकसद दोनों का एक है, कफ़ारा सय्यात हमारे लिए बने, और ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका से जो निस्बत हमें है और जो जिनकी वजह से अल्लाह ताला ने हमें चंद लोगों में मकाम अता किया है, शायद उसका हक़ हो जाए और अदा हो जाए। और ये कि शायद कभी ऐसी ज़रूरत पड़े आमाल सालिहा में, तो ये शायद हमारा सफ़र जो हम कर रहे हैं आसमाए पाक की तशरीह और तफ़हीम के ज़रिए और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, तो इसमें हमारा कुछ हिस्सा बन जाए। तो आज हम जिस मौज़ूए पाक को लेंगे, इसमें पाक को लेंगे, एक ऐसा इस्म है कि जिसके ऊपर जितनी गुफ्तगू की जाए कम है। उम्मी, जिसको कहते हैं कि उम्मुल किताब, यानी कि आलम उम्मुल किताब, यानी कि वो शख्स के जो नाख्वानदा हो, पढ़ा लिखा ना हो, लफ्ज़ों की शुद्ध ना हो, हरफों का शनाख्त ना जानता हो, उसे उम्मी कहा जाता है। बिल्कुल। लेकिन अगर इसकी खूबसूरत सी तशरीह है कि अगर अलिफ, इस उम्मी का अलिफ ले लें तो जनाब आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, और मीम ले लें तो जनाब हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम। सोचिए कि ये जो इसमें पाक है उम्मी, इसके अंदर आदम अलैहिस्सलाम से लेके हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम यानी कि ईसा अलैहिस्सलाम तक का जितने जुमला मुरसलीन अंबिया कराम हैं उन सब का अहाता हो जाता है। तो एक तो सबसे बड़ी बात यह है, और अपनी बात का नाज़रीन के साथ मैं आगाज़ करूँगी कि वो एक उम्मी कि हर दानिश को चमकाता हुआ आया, वो एक दामाने बख्शिश फूल बरसाता हुआ आया, वो एक नरमी के संगो खश्त के सीने में जा उतरी, वो एक शीशा के हर पत्थर से टकराता आया। सुभान अल्लाह। यानी कि जिसको कुछ नहीं आता था, जिसे दुनिया कहती थी कि वो कुछ नहीं जानता, लेकिन उसने जहालत को, कुफ्र को, शिरक को, इन सब चीज़ों को बदल डाला। जब वही नाजिल हुई तो उन्होंने कहा था कि मैं पढ़ना नहीं जानता। पहली वही इस बात का इतराफ़, तो आपकी ज़बान से इतराफ़ होता है इस बात का कि आपको हुर्फ़ों की पहचान नहीं है, आप पढ़ना लिखना नहीं जानते। लेकिन जनाब हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आपको सीने से लगाया और भींचा, और फिर उसके बाद लोहे क़ल्ब के ऊपर वो तमाम उलूम जो कि गैब में थे वो आपके ऊपर नाजिल हो गया, और फिर यूं ये जो हिदायत का सिलसिला है आपसे जारी हुआ। अगर ये मुक़द्दस सिफ़ात के ऊपर तो बात करती हूँ मैं, और जो पाकीज़ा गुफ्तगू इस वक्त हो रही है उसके हवाले से अगर मैं ये कहूँ कि लफ्ज़ी मायने जो मैं पहले भी बयान कर चुकी हूँ कि नाख्वानदा के हैं, इलिटरेट यानी कि पढ़ा लिखा ना हो और अनपढ़ हो, जानता ना हो। एक बात उस वक्त ताबिंदा यहाँ ये भी है कि जो अरब कौम थी उसे भी उम्मीन कहा गया। अच्छा। क्योंकि देखें, अरब के अंदर भी लिखना पढ़ने का रिवाज नहीं था, तिजारत वहाँ ज़रूर थी, शायरी वहाँ बड़े बड़े फसीहुल बयां और बड़े बड़े नामवर बलीग कसीदा ख्वां थे मौजूद, लेकिन जो आम रिवाज था वो पढ़ने लिखने का नहीं था। तो ये कौम ऐसी कौम थी कि जो पढ़ना लिखने के बजाय किसी और तरफ माइल थी। और उस वक्त जब ये कौम के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मबूस फरमाए जाते हैं, तो जाहिर है कि वो हालात भी वही थे कि जिसमें आपको मबूस फरमाया गया, पढ़ने लिखने का रिवाज नहीं है। अब अगर ये तनाजुर में देखा जाए तो ऐसे जब हम मिदह करते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो अल्लाह ताला का क्या ख़ास करम है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कि उमीन होते हुए भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग हरफ़े आखिर मानते हैं, इल्म की आखिरी मेराज मानते हैं, कमाल सिफ़ात में, कमाल इल्म में आपको बिल्कुल हरफ़े आखिर मानते हैं। सूरह अनकबूत में नाज़रीन ये बात कही गई कि आप नज़ूल कुरान से पहले
کتاب پڑھنا نہ جانتے تھے، نہ اپنے ہاتھ سے کچھ لکھ سکتے تھے اور نہ اپنے ہاتھ سے کچھ کہہ سکتے تھے، مگر جب قرآن نازل ہوتا ہے تو آپ علم کا بحر ذخار بن جاتے ہیں۔ اب امی، صرف ہم اگر معنی کی طرف آ جائیں تو امی کا مطلب یہ ہے کہ ام القریٰ کی نسبت سے، اور ام القریٰ کہتے ہیں مکہ مکرمہ کو، جو کہ پوری دنیا قرۂ ارض کا بالکل سینٹر ہے، اور ظاہر ہے کہ آپ کی پیدائش اس حوالے سے ہے تو آپ بہت ممکن ہے کہ یہ اس نسبت سے بھی آپ کو امی کہا جاتا ہے۔ ایک اور امی کے لیے جو تشریح بیان کی جاتی ہے کہ کے معنی ہے فطرت محمد، یعنی کہ آپ تمام جملہ نقوص سے، نقائص سے اور عیوب سے پاک ہیں۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ تیسرا اس کا ایک اور مقصد بھی شاید یہاں پر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ولادت سے لے کے جو نبوت سے سرفراز فرمائے گئے، یہ سارا وہ وقت تھا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لکھنے حروف کی کوئی شد بدھ نہیں تھی، اور کوئی بھی جو آپ جو کہا جائے کہ ایک لکھے پڑھا جو ایک شخص ہوتا ہے، یہ اس وقت تک کا آپ اس علم سے سرفراز نہیں ہوئے تھے۔ لیکن جب آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ وحی کا معاملہ فرماتا ہے تو سارے علوم سارے آپ کے قلب کے اوپر نازل فرما دیتا ہے۔ اب ایک اور بھی بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھیے یہ کتنی بڑی سوچنے کی بات ہے کہ جو خود کچھ نہ جانتا ہو لیکن اس نے پورے عرب کا طرز زندگی، طریقہ زندگی، ان کی پوری مطلب عبادت کا طریقہ، ان کی پوری رہائش کا طریقہ، ان کے پورے علم کا طریقہ، ان کے پورے تجارت کا طریقہ، نشست و برخاست، مکمل ضابطہ حیات پورا کا پورا بدل دیا، کیونکہ ان کے اوپر جو کچھ نازل ہو رہا تھا وہ سب کچھ نازل شدہ ہو کر وہ لوگوں کو اس کی تعلیم بھی دے رہے تھے۔ اچھا، اب یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب نبوت اور رسالت سے سرفراز فرمائے گئے، اور یہ اللہ کا کرم تھا کہ آپ کو سب کچھ سکھا دیا گیا۔ اب ایک چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا استاد، اور آپ اللہ تعالیٰ کے سے یہ علوم براہ راست سیکھ رہے ہیں، بیچ میں کوئی ذریعہ نہیں، کیونکہ اگر کوئی آپ کو علم سکھا دیتا تو وہ آپ کا استاد بن جاتا، اور پھر رحمت للعالمین کو یہ شرف جو دینا تھا اللہ تعالیٰ نے، ظاہر ہے کہ یہ ایک کمال معراج دینی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ایک بات، چھوٹی سی بات کے بعد، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے تمام لوگوں کو لکھنے کا طریقہ بھی سکھایا۔ اچھا، میم کس طرح سے لکھا جاتا ہے رحمان میں، یہ بھی بتایا، اور ایک مرتبہ جب صلح حدیبیہ میں حضرت علی کو کہا کہ محمد رسول اللہ کاٹنے کے لیے کہا گیا، تو اس وقت حضرت علی کرم اللہ وجہ کی ہمت نہیں ہوئی کہ میں لکھوں، تو آپ نے خود اپنے ہاتھ سے محمد بن عبداللہ لکھا۔ سبحان اللہ۔ تو یہ تو تھوڑی سی تفسیر تھی، تھوڑی سی تشریح تھی، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت تھی کہ کل تک جو کچھ نہ جانتا ہو اور اس کے بعد پھر وہ دنیا کو سب کچھ سکھا دے۔ اسی حوالے سے میں آپ سے چاہوں گی کہ ایک نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ پیش فرمائیں تاکہ ہم اپنے اس پروگرام کو اختتام کی جانب لے جائیں۔ ناظرین اکرامی، تابندہ لاری صاحبہ یہاں موجود ہیں۔ پروگرام کا اختتام حسب روایت ان کے نعت مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس ایک دعا کے ساتھ کہ اپنا خیال رکھیے۔ جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا، جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا، وطن میں دل مضطر بھلا کیوں کر قرار آئے، وطن میں دل مضطر بھلا کیوں کر قرار آئے، یہ بستی اہل دل کی اور دیوانوں کی بستی ہے، یہ بستی اہل دل کی اور
گئے جتنے خرد آساں وہ دامن تار تار آئے، گئے جتنے خرد آساں وہ دامن تار تار آئے، تخیل مسجد و محراب کا طیبہ میں کیا ہوتا، تخیل مسجد و محراب کا طیبہ میں کیا ہوتا، جہاں نقشے قدم دیکھے وہیں سجدے گزارائے، جہاں نقشے قدم دیکھے وہیں سجدے گزارائے، خزاں کو حکم ہے داخل نہ ہو طیبہ کی گلیوں میں، خزاں کو حکم ہے داخل نہ ہو طیبہ کی گلیوں میں، اجازت ہے نسیم آئے صبائے بہار آئے، اجازت ہے نسیم آئے صبائے بہار آئے، جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزار آئے، وطن میں دل مضطر بھلا کیوں کر قرار